बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ ख़ान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानिब से आप सब लोगों का हमारा सलाम कबूल हो। अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग जहाँ जहाँ भी हैं अपने दोस्त अहबाब के साथ, अपने अजीज़ व क़ारिब के साथ, अपनी फैमिली के मेंबर्स के साथ, अपने अहल खाना के साथ, अपने बाल बच्चों के साथ बख़ैर व आफ़ियत होंगे और खुश व खुर्रम भी होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सब लोगों की खुशियाँ तादेर सलामत रखे और आपकी खुशियों में मज़ीद इजाफ़ा फरमाए। आमीन सुम आमीन। वीलॉग में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से हस्ब मामूल एक इल्तिजा है कि आप हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को बर वक्त मिलता रहे और आप हालात हाज़ा से बर वक्त आगाही हासिल कर सकें। शुक्रिया। आज के मौज़ूआत में मेरे पास 2-3 मौज़ू हैं। उनमें सबसे पहले खुशी की खबर है और वो खुशी की खबर मेरे ख़्याल में बिलावल भुट्टो के जो चाहने वाले हैं, पीपल्स पार्टी के जो हमदर्द हैं, उनके लिए ज़्यादा है, बिलखसूस उनके लिए और बिलअमूम पाकिस्तान के अवाम के लिए भी। क्योंकि आप जानते हैं कि भुट्टो ख़ानदान हमेशा सदमों का ही शिकार रहा है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के जुडिशल मर्डर से लेकर बेनज़ीर भुट्टो की शहादत तक इस ख़ानदान को खुशियाँ कम ही रास आई हैं। और अब मैं जो न्यूज़ ब्रेक करने के लिए जा रहा हूँ, उस न्यूज़ का जो ज़रिया है वो इमदाद सोमरू साहब हैं। इमदाद सोमरू साहब मुझे नहीं जानते, लेकिन मैं उनको बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ। तो ये ख़बर उनके ज़रिए, ये एक्चुअली ख़बर उन्होंने ब्रेक किया और मैंने फिर वो ख़बर आगे बढ़ा रहा हूँ। तो वो ख़बर है बिलावल भुट्टो ज़रदारी की शादी की। हमारी तरफ से पीपल्स पार्टी के तमाम हमदर्द और बिलावल भुट्टो ज़रदारी और ख़ास तौर पर भुट्टो और ज़रदारी ख़ानदान को पेशगी मुबारकबाद। हमारी दुआएं, हमारी नेक तमन्नाएं उनके साथ हैं और हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक हमेशा उनके ऊपर अपनी बरकतें और रहमतें नाज़िल फरमाए और सियासी मैदान में कामयाबियों की तरह उनकी खानगी ज़िंदगी भी बहुत ही अच्छे तरीके से गुजरे। आमीन। ख़बर यह है कि बिलावल भुट्टो साहब और ज़रदारी साहब ने, ज़रदारी साहब से ज़्यादा बिलावल भुट्टो साहब की बहनें, उनके हमशीराएँ जो हैं, उन्होंने बिलावल भुट्टो की शादी के बारे में अब सोचना शुरू कर दिया है। और ग़ालिबन ज़रदारी साहब तो ये चाह रहे हैं कि इलेक्शन के बाद उनकी शादी हो, लेकिन ग़ालिबन उनकी बहनों की ये ख्वाहिश है कि इलेक्शन से पहले शादी की जाए। जैसा कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शादी हुई थी, इलेक्शन से पहले शादी हुई थी और वो रिश्ता इज़्दिवाज में बंध गई थी और उसके बाद वो वज़ीर आज़म बनी थी। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक उनकी दिली ख्वाहिशात और नेक ख्वाहिशात पूरे फरमाए और उनको हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन। हमारी दूसरी खबर उस वारदात के बारे में है जो कि हमारे पार्लियामेंटेरियन ने ऐवान के सबसे बड़े ऐवान यानी कि ऐवान बाला, जिसको हम सेनेट कहते हैं, उसमें बैठ कर की है। आज सेनेट में एक बिल मंजूर किया गया है और वो बिल चेयरमैन सेनेट की मराअत के बारे में है। उस बिल के मुताबिक चेयरमैन सेनेट जो मौजूदा हैं, जब ये रिटायर होंगे या वो चेयरमैन जो सबका हैं और वो रिटायर हो चुके हैं ऑलरेडी, यानी कि ये बिल सेनेट चेयरमैन के रिटायरमेंट के बाद जो है ना, वो उसका फ़ायदा उनको पहुंचेगा। और इस बिल के मुताबिक ये प्रिविलेज जो इनको मिलेंगी, जो इनको मराहत मिलेंगी, जो इनको पर्क मिलेंगे, पेंशन के साथ साथ उनको तकरीबन 10 से 12 मुलाजमीन घर के काम के लिए
ان میں شاید سیکیورٹی والے بھی شامل ہوں گے. اس کے بعد ان کے فیملی کے لیے، ان کے بچوں کے لیے، ان کی پوری فیملی کے لیے میڈیکل انشورنس اور میڈیکل کے اخراجات وہ بھی حکومت برداشت کرے گی. اور میڈیکل کا عام طور پر یہ ہوتا ہے نا کہ ہاسپٹل میں جا کے لوگ ایڈمٹ ہوتے ہیں بیماری کی صورت میں، پھر ان کے بل جو ہے نا وہ ان کی کمپنی یا حکومت یا جو بھی سرکاری ملازم ہے تو ان کا محکمہ پے کرتا ہے، پرائیویٹ ملازم ہے تو ان کی کمپنی پے کرتی ہے، تو ان کے بل انشورنس کے ذریعے یا ڈائریکٹ کمپنی یا حکومت کی جانب سے پے کیے جاتے ہیں. مگر یہاں پر ایک حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس سینٹ کے چیئرمین کی ریٹائرمنٹ کے بعد ان کے جو بل ہوں گے وہ ان ہاؤس بھی ہوں گے، یعنی کہ گھر کے اندر اگر آپ علاج کروا رہے ہیں یا میڈیسن وغیرہ منگوا رہے ہیں تو ان کی پیمنٹ بھی حکومت کرے گی. گاڑیوں کی کوئی تعداد مقرر نہیں ہے، بے انتہا گاڑیاں، جتنی گاڑیاں رکھنا چاہیں وہ ان کو ملیں گی، ان کا پیٹرول ملے گا، ان کو گھر کے اخراجات ملیں گے، ان کو گھر ملے گا، ان کو یوٹیلیٹی بل، ٹیلی فون، بجلی، پانی یہ سب فری ملیں گے. اور ان کے ٹریولنگ کے لیے ان کو الاؤنس ملے گا. اگر وہ جہاز پر سفر کرنا چاہ رہے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ وہ کسی اور کو بھی شامل کر کے لے کے جا سکتے ہیں، وہ جو ہے نا ٹکٹ ان کو ملیں گے، ہوٹل کے اخراجات ملیں گے اور نہ جانے کیا کیا. اور حیرت انگیز طور پر اس کے حق میں بڑے بڑے نام ہیں، بڑے بڑے جمہوریت پسند لوگوں کے نام ہیں، لیکن نہ تو مجھے یوسف رضا گیلانی صاحب کے نام پر حیرت ہوئی، نہ ہی مجھے وسیم کے نام پر حیرت ہوئی. مجھے حیرت ہوئی صرف ایک نام پر، اور وہ ہے رضا ربانی صاحب کا نام. رضا ربانی صاحب سے میں یہ توقع نہیں کر سکتا تھا کہ وہ کسی چیئرمین کی مراعات کے لیے اتنا آگے تک چلے جائیں گے اور وہ اس کی حمایت کریں گے، کیونکہ وہ ہی از اے مین آف پرنسپل. وہ ہیں اصولوں کے بندے ہیں، لیکن پتہ نہیں ان سے یہ بے اصولی کیسے ہو گئی. ہماری عوام پس رہی ہے، پیسے کو ترس رہی ہے، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، لوگ غربت کی وجہ سے اپنے بچوں کو بیچ رہے ہیں، اپنے بچوں کو قتل کر کے اپنے بچوں کی جان لے کر خودکشیاں کر رہے ہیں. لوگوں کے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے، لوگوں کے گھروں میں راشن نہیں ہے، لوگ سیلاب میں مر رہے ہیں، لوگوں کے گھر اور جھونپڑیاں تباہ و برباد ہو کے رہ گئی ہیں. اور ہماری سینٹ ماشاء اللہ اپنے چیئرمین کی مراعات میں اس حد تک آگے چلی گئی ہے کہ جو کچھ مراعات ان کو مل رہی تھی وہ شاید ناکافی تھی. یہ صرف چیئرمین سینٹ کو تو ابھی ہے نا، اس کے علاوہ بھی بہت سے بیوروکریٹس ہیں جن کو یہ ساری مراعات ملتی ہیں. ہمارے جج صاحبان ہیں، ان کو یہ مراعات ملتی ہیں. ہمارے آرمی کے افسرز ہیں، ان کو یہ مراعات ملتی ہیں. اور بھئی خدا کا خوف کرو، ہم غریب ملک ہیں، ہم غریب عوام کے ملک کے مالک ہیں. عوام سڑکوں پر پس رہی ہے، رول رہی ہے، دال روٹی ان کے پاس پوری نہیں ہو رہی، اور ہم لاکھوں اور کروڑوں کے خرچے جو نا سال میں وہ ایک چیئرمین سینٹ یا کسی ایک افسر کے لیے وہ منظور کر رہے ہیں. یہ ایسا کب تک چلے گا کہ جو بھی آتا ہے وہ ہمارے پاکستان کو نوچ نوچ کے کھا رہا ہے، اور اگلا آنے والا جو اس کا نچا ہوا جسم ہے اس کو مزید نوچ لیتا ہے اور نوچنے کی کوشش کرتا ہے. اس کے اوپر کوئی قدغن نہیں لگائی جا سکتی، ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. یہ ہماری اسمبلی اور یہ ہماری سینٹ جو عوام کے لیے قوانین بنانے کے لیے ملک میں قوانین بناتی ہے، اور جو عوام کی کیا کہتے ہیں کہ عوام کی رکھوالی کا دعوے دار ہیں، عوام کے گارڈین ہیں، یہ اپنے لیے یہ کچھ کر رہے ہیں، لیکن ان کو یہ پتہ ہے کہ عوام کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اور ان حالات میں، جس حالات میں پاکستان اس وقت پھنسا ہوا ہے، جس گرداب میں پاکستان پھنسا ہوا ہے، جس مالی معاشی مشکلات کا پاکستان شکار ہے، کیا ان مشکلات کے دوران اس منجھار میں پاکستان جہاں پر ڈوبنے کے قریب پہنچا ہوا ہے، اللہ نہ کرے کہ وہ ڈوبے، تو کیا یہ کسی کو زیب دیتا ہے کہ وہ اپنی ذاتی مراعات کے لیے اتنا کچھ کرائے؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارے اکابرین کیا کر رہے ہیں، اور ہمارے یہ جو ان سیٹوں کے اوپر ایئر کنڈیشن ہال میں بیٹھ کے بحث و مباحثے میں لگے رہتے ہیں، انہوں نے یہ کیسے سوچ کے یہ بل جو ہے نا وہ پیش کیا. اور بڑے بڑے جغادری، بڑے بڑے نام، یہاں پر تو پی ٹی اے اور پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ سب اکٹھے ہیں، سب نے اس کی حمایت کی ہے. اپوزیشن لیڈر جو ہے ان کا پی ٹی اے کا ہے، اس سے بھی اپنا حصہ پورا ڈالا ہے اور اس کی حمایت کی ہے. ویسے وہ ایک دوسرے کا نام سننا پسند نہیں کرتے. اگر کوئی بھی چیز پیش کی جاتی ہے جس میں عوام کی بھلائی کا وہ پہلو نکلتا ہو، اس کو فوراً ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے، اس میں مخالفت کی جاتی ہے کہ ہم اس سے متفق نہیں ہیں، ہم اس پر مطمئن نہیں ہیں.
मगर यहाँ पर जब बात आती है अपनी मराद की तो सबसे पहले दौड़ दौड़ के शाह से ज्यादा शाह के वफादार आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। कुछ खुदा का खौफ करें, कुछ उन गरीब अवाम के ऊपर रहम करें जिनकी दुआएं या बद्दुआएं आपको लेकर जहां तक पहुंचाया हुआ है। उनकी बद्दुआएं ना लें, उनकी आहें ना लें। संजरानी साहब, कम अज कम आप ही इस चीज से इनकार कर दें कि मुझे ऐसी मराहत नहीं चाहिए। और ये मराहत सिर्फ उनके लिए नहीं है, मैंने बताया कि जो जा चुके हैं और जो आगे आएंगे और फिर वो चले जाएंगे उनके लिए भी है। जिस तरह पिनकी पीरनी के शौहर को अदालतों से जमानतें मिलती हैं कि वो केस जो हो चुके हैं, वो केस जो हो रहे हैं, वो केस जो सामने हैं, वो केस जिनके बारे में आपको मालूमात है, और वो केस जो अभी हुए नहीं है और शायद हो जाए जिनके बारे में आपको पता नहीं है, उसमें भी आपकी जमानत कबूल है। ये हम कहां पर पहुंचे हुए हैं? हमारा मुल्क क्या इस तरह तरक्की कर सकता है? IMF सख्त से सख्त शराइत मनवाने के बावजूद हमारी मदद करने के लिए तैयार नहीं है। हम अपना भीख का कशकोल लेके दूसरे दरवाजे पर फिर रहे हैं, दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। हमारी हुकूमत एक एक दरवाजे पर भीख मांग रही है, कभी चाइना के सामने तो कभी रशिया के सामने तो कभी अमेरिका के सामने, कभी IMF तो कभी इस्लामिक बैंक और कभी एशियन बैंक और कभी वर्ल्ड बैंक। और फिर जब वहां से हमें कुछ भीख मिल जाती तो हम बड़े फखरिया अंदाज में खबरें लगा देते हैं कि पाकिस्तान डिफॉल्ट होने से बच गया, हमें फलां बैंक ने भीख देने की हामी भर ली है। तो क्या वो भीख इससे दी जा रही है कि उस भीख को इस तरीके से इस्तेमाल किया जाए? अल्लाह अल्लाह हमारे हाल पर रहम करे और हमारे मुल्क के हाल पर रहम करे। मेरी तीसरी खबर, तारकीन वतन को लेके जाने वाली उस कश्ती के डूबने के बारे में है जो गैर कानूनी तौर पर तारकीन वतन को लेकर यूनान की तरफ महव सफ़र थी। 750 के करीब या 770 के करीब उसमें मुसाफिर शामिल थे, और जिनमें से गालबन 100 के करीब तो लाशें मिल गई हैं। बाकी अभी लोगों को कुछ पता नहीं है, और कुछ थोड़े से लोग हैं जो जिंदा बचा लिए गए हैं। 500 लोग लापता हैं, और लापता का मतलब आप समझते हैं कि इतने बड़े समंदर में जब लोग लापता हो जाएं तो फिर उनके जिंदा बचने के चांसेस बिल्कुल ही मादूम होते हैं, ना होने के बराबर होते हैं। अल्लाह पाक उनकी फैमिलीज को सब्र जमील अता फरमाए और उनकी मग़फ़िरत फरमाए। जो इस्लाम के मुसलमान थे उनकी मग़फ़िरत फरमाए, और जो दूसरे मज़ाहिब के लोग थे उनके बारे में भी अल्लाह पाक जो भी उनका मज़हब कहते हैं उसके हिसाब से उनके ख़ानदान को बहरहाल जो है कि सब्र जमील की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अब ये इतना बड़ा सानिया है, तो इस सानिया के बाद हमारी FIA की आंखें खुली हैं और उन्होंने लोगों को गिरफ़्तार करना शुरू कर दिया है। हालांकि मुझे यकीन है कि ये जो लोग जो इंसानी स्मगलर हैं, जो लोगों को एक जगह से दूसरी जगह नाजायज़ तरीके से, गलत तरीके से, बगैर वीज़ों के पहुंचाते हैं, इनके बारे में हमारी FIA को बिल्कुल इल्म होता है, उनको सब कुछ मालूम होता है। कुछ काली भेड़ें ऐसी होती हैं जो उसमें शामिल भी होती हैं, और मुझे हैरत उन वालिदैन पर है जो अपने जिगर के टुकड़ों को इस किस्म के ख़तरनाक सफ़र पर रवाना कर देते हैं बेहतर मुस्तकबिल की तलाश में। मैं देख रहा था कि एक वालिद ने कहा है कि उसने अपने बेटे के लिए 47 लाख रुपए दिए हैं, 4.7 मिलियन रुपीस, उसको सिर्फ मौत के मुंह में डाल के यूनान भेजने के लिए। ओ भाई, अगर आपके पास इतने पैसे हैं तो क्या क़यामत आ गई थी, क्या मौत आ गई थी आप लोगों को कि ये पैसे देके अपने बेटे को मौत के मुंह में भेज दिया? इन पैसों से तो पाकिस्तान में भी कारोबार हो सकता है। और ये अगर 47 लाख उन्होंने दिए हैं बकौल उनके, तो इसका मतलब यह कि सिर्फ जी 47 लाख तो उनके पास नहीं होगा कि जो उन्होंने इकट्ठे करके बस बेटे को भेज दिया। उनके पास, इसका मतलब है माशाल्लाह अच्छे खाते पीते लोग हैं, इनके पास दौलत होगी और भी। तो आप तो लीगल तरीके से भी अगर अप्लाई करते तो वो शायद वीज़ा आपको मिल जाता। भाई, हर किस्म के चैनल मौजूद हैं, लीगल चैनल मौजूद हैं, आप वीज़े लगवाएं, वीज़े मिल जाते हैं। सिर्फ उसका तरीक़ेकार होता है। आपको अगर तरीक़ेकार का पता नहीं होता तो आप किसी कंसल्टेंट के पास चले जाएं, वो आपको बताएगा कि क्या करना है।
لیکن سمجھ نہیں آتی کہ کیوں لوگ اپنی آنکھیں بند کر لیتے ہیں اور والدین اپنے بچوں کو باہر بھیجنے کے چکر میں اتنے اندھے ہو جاتے ہیں کہ وہ ان کو ہر قسم کے. اور میں نے ایک بندے سے میری ملاقات ہوئی تھی آج سے بہت سال پہلے, وہ بھی یہی کام کرتا تھا, تو اس سے کوئی بات ہوئی, میں نے جب اس پر لان تان کی تو اس نے کہا کہ جی ہم کیا کریں, ہمیں تو ان کے والدین بھیجتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ زندہ ہے تو ہمارا, مر گیا تو ڈیڈ باڈی ہماری. یعنی کہ وہ جو سوچ کے بھیجتے ہیں کہ ایسا کوئی حادثہ پیش آ سکتا ہے کیونکہ بہت پرخطر سفر ہے, اور وہ کیا کہتے ہیں کہ انا للہ پڑھ کے ان کو بھیجتے ہیں. او بھائی اپنے دماغ کھولو, اپنی عقل سے کام لو, اپنی آنکھیں کھولو. آپ کے لخت جگر ہیں, آپ کے بیٹے ہیں, آپ کے بچے ہیں, کسی کے بھائی ہیں, کسی کے بیٹے ہیں, کسی کے شوہر ہیں, اور یہ سب کے سب نوجوان لوگ تھے. میرے خیال میں 25 سال, 27 سال, 24 سال, میجارٹی 95% کی ایج اسی ایج گروپ کے تھے. اس میں 16-17 سال کے بھی لوگ ہوتے, بچے ہوتے ہیں. آپ یہ 47 لاکھ روپے جو خرچ کر کے بھیج رہے ہیں, اگر آپ کو اتنے شوق ہے کہ بچے کو ملک سے باہر بھیجنا ہے اور پاکستان سے اگر آپ کے ویزے نہیں لگ رہے تو ان کو یہاں دبئی UAE وغیرہ میں بھیج دیں. ریزیڈنس ویزے وہاں پر مل جاتے ہیں, ورک ویزے مل جاتے ہیں آسانی کے ساتھ. وہ جہاں پر کوئی کاروبار شروع کر دیں پھر یہاں سے ویزے لگوا کے چلے جائیں لیگل طریقے سے. اگر آپ نے ان کو یورپ میں ہی بھیجنا ہے تو ان کو فرنگیوں کی سرزمین پر ہی بھیجنا ہے جو آپ کو بہت زیادہ پسند ہے تو. لیکن کم از کم یہ UAE یا مڈل ایسٹ یا دوسرے جو کنٹریز ہیں, سعودی وغیرہ, مڈل ایسٹ کے جتنے بھی کنٹریز ہیں, ان میں جان و مال تو محفوظ رہتا ہے لوگوں کا, اور اتنے پیسوں تو وہاں پر اچھا خاصا کاروبار بھی شروع کر سکتے ہیں. ہم صرف ان کی مغفرت کی دعا کر سکتے ہیں اور ان کی اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان کی مغفرت